कहानी एक ऐसे शहर से शुरू होती है जो रोशनियों से जगमगाता था। ऊंची फसीलें, चमकते मीनार और ऐसी गलियां जिनमें नामो नमूद की चमक लोगों की आंखें खैरा कर देती थी। इसी शहर में हुक्मरानी करता था ताजदार रूहान, एक ऐसा बादशाह जिसके हाथ में ताकत की लगामें थीं, मगर दिल में सुकून का एक लम्हा भी नहीं। महल में संगे मरमर की ठंडी दीवारें थीं, छतों पर चांदी और सोने की नक्शो निगार, और दरवाजों पर मुहाफिज ऐसे खड़े रहते जैसे पत्थर के बने हों। देखने वाले कहते, ताजदार की जिंदगी मुकम्मल है, दौलत भी, ताकत भी, इज्जत भी। मगर रूहान के अंदर एक खामोश जंग जारी थी। रातें उसकी आंखों से दूर भागती थीं, दिन में एक अजीब सा खला दिल को काटता रहता। दस्तरख्वान पर नायाब खाने होते, मगर उसका निवाला गले से नीचे न उतरता। हकीम आए, नजूमी आए, वजीर आए, किसी को समझ न आई कि बादशाह के दिल में आखिर कौन सा तूफान चल रहा है। वो अक्सर महल की छत पर खड़ा आसमान को तकता रहता और सोचता, मेरे पास सब कुछ है, फिर भी कमी क्यों है? ये खामोशी मेरे अंदर इतनी गहरी क्यों है? शायद कोई ऐसा जवाब है जिस तक मैं अभी नहीं पहुंचा। यही सवाल एक ऐसे सफर की शुरुआत बनने वाला था जो उसकी पूरी दुनिया बदल देगा। वजीर का मशवरा और पहली खबर। एक दिन वजीर आजम फराज मेहदी ने बादशाह की बेचैनी को देखकर हिम्मत की। जहां पना, अगर इजाजत हो तो एक बात अर्ज करूं? रूहान ने थकी हुई सांस ली। कहो फराज। शहर से बाहर एक पहाड़ी दर्रा है, वहां एक तन्हा राहब रहता है। लोग कहते हैं वो दिल का बोझ हल्का करना जानता है, जो उससे मिलकर आता है वो बदल जाता है। बादशाह चौंका। एक फकीर जिसके पास ना महल, ना दौलत, ना इख्तियार, लेकिन शायद दिल को इसी की जरूरत थी। बादशाह ने फैसला कर लिया, इस सफर पर वो बगैर शानो शौकत के जाएगा, आम लिबास में। पहाड़ी रास्ता और खामोश आस्ताना। अगली सुबह शाही दरवाजे चुपके से खुले। बादशाह सिर्फ 2 मुहाफिजों के साथ रवाना हुआ। पहाड़ी रास्ता लंबा था, हवा में अजीब सी ठंडक थी और पत्तों की सरसराहट जैसे कोई राज सुना रही थी। कई घंटों बाद वो एक पुराने आस्ताने के सामने पहुंचे। ना दरवाजा, ना दीवारों पर कोई रंग, सिर्फ एक मिट्टी का चिराग जल रहा था और माहौल में ऐसी खामोशी थी जैसे वक्त रुक गया हो। अचानक एक नर्म मगर वाज़ेह आवाज गूंजी, आ जाओ रूहान, मैं जानता था तुम आओगे। बादशाह का दिल धक से रह गया। उसने अपना नाम तक नहीं बताया था। राहिब का सरापा। राहिब आरामदीन सामने आया, सफेद लिबास, आंखों में गहरी खामोशी और चेहरे पर ऐसा सुकून जिसे देखकर इंसान अपनी परेशानी भूल जाए। रूहान उसके सामने बैठ गया और पहली बार दिल खोलकर बोला, बाबा, मैं बेचैन हूं, मुझे सुकून चाहिए। राहिब मुस्कुराया। सुकून मिलेगा, लेकिन उसके लिए तुम्हें 7 सवालों के जवाब देने होंगे। बादशाह हैरान रह गया। कैसे सवाल? वो सवाल जो अगर तुम में सच्चाई से जवाब दे दिए तो तुम्हारी पूरी जिंदगी बदल जाएगी, वरना तुम्हारी बेचैनी कभी खत्म नहीं होगी। रूहान ने सर झुकाकर कहा, पूछिए, मैं तैयार हूं। और यूं जिंदगी बदलने का सफर शुरू हुआ। सवाल नंबर 1। राहिब ने गहरी नजरों से बादशाह को देखा और पूछा, रूहान, तुम्हारी सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या है? राहिब आरामदीन ने रूहान की तरफ देखा और दूसरी बार मुस्कुराकर पूछा। सवाल नंबर 1 जारी। रूहान ने देर तक सोचा, फिर आहिस्ता बोला, मैं चाहता हूं कि मेरी पूरी सल्तनत में अमन हो। राहिब ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ सर हिलाया। ये तुम्हारी ख्वाहिश नहीं, ये तुम्हारी जिम्मेदारी है। ख्वाहिश वो होती है जिसे इंसान सिर्फ अपने लिए चाहता है। अब दोबारा सोचो रूहान, तुम दिल के अंदर से क्या चाहते हो? बादशाह पहली बार अपने अंदर उतरने लगा, मगर जितना गहरा गया, जवाब कहीं ना मिला। सवाल नंबर 2। रूहान, तुम्हें सबसे ज्यादा किस चीज का खौफ है? बादशाह ने तेजी से जवाब दिया, मैं शिकस्त से डरता हूं। राहिब ने सिर झुकाकर कहा, जिस दिल में डर जिंदा हो वहां अल्लाह पर भरोसा कमजोर पड़ जाता है। खौफ इंसान को बड़ा नहीं करता, उसे अंदर से खोखला कर देता है।
اصل جیت وہ ہے جو بے خوفی سے شروع ہو۔ روحان نے نظریں جھکا لیں۔ سچ کبھی کبھی چھری کی طرح دل میں لگتا ہے۔ سوال نمبر 3۔ روحان، تمہیں سب سے زیادہ غصہ کب آتا ہے؟ بادشاہ نے فوراً کہا، بے وفائی پر۔ راہب نے گہری سانس لی۔ اور تم نے کتنے لوگوں کو بے وفا کہہ کر سزا دے دی، بغیر یہ سمجھے کہ شاید وہ قصوروار تھے ہی نہیں۔ غصہ فیصلوں کو توڑ دیتا ہے، جبکہ بادشاہ کا کام انصاف ہے، انتقام نہیں۔ روحان کا دل ایک لمحے میں بھاری ہو گیا۔ سوال نمبر 4۔ تمہاری زندگی کا سب سے گہرا پچھتاوا کیا ہے؟ یہ سنتے ہی روحان کی آنکھیں دھندلا گئیں۔ میری ماں، وہ میرے بچپن میں چلی گئیں۔ میں ان کی خدمت نہ کر سکا۔ یہ زخمی یاد آج تک میرا پیچھا نہیں چھوڑتی ہے۔ راہب کی آنکھوں میں بھی نمی اتر آئی۔ ماں کی خدمت وہ دروازہ ہے جو گر کر بھی جنت تک لے جاتا ہے، لیکن اگر ماں دنیا میں نہ رہے تو یتیموں اور بے سہارا لوگوں کے لیے بھلائی کرو۔ انہیں سہارا دینا ہی ماں کی خدمت کا بدلہ ہے۔ یہ سنتے ہی روحان کے آنسو بہہ نکلے۔ سوال نمبر 5۔ روحان، تمہاری اصل طاقت کیا ہے؟ بادشاہ نے کہا، میری فوج، میرے خزانے، میرا اختیار۔ راہب ایک دم مسکرا کر بولا، یہ سب وقتی چیزیں ہیں، آج ہیں، کل مٹی میں مل سکتی ہیں۔ طاقت وہ ہے جو کبھی چھینی نہ جا سکے، اور وہ دل کی سچائی ہے، کردار ہے، اور وہ بھروسہ ہے جو لوگ تم پر کرتے ہیں۔ جس حکمران کا تکیہ صرف طاقت پر ہو، دنیا اسے ایک لمحے میں گرا دیتی ہے۔ روحان کی سانسیں ڈوبنے لگیں۔ پہلی بار اسے لگا شاید وہ خود کو کبھی جان ہی نہ سکا۔ سوال نمبر 6۔ راہب نے آخری سوال سے پہلے گہری خاموشی اختیار کی، پھر پوچھا، روحان، تمہاری سب سے بڑی کمزوری کیا ہے؟ بادشاہ کی آواز لرز گئی۔ میں تنہا ہوں۔ میرے پاس سب کچھ ہے، مگر میرا دل تنہائی سے ڈرتا ہے۔ راہب آرام دین نے تاجدار روحان کے لرزتے دل کی طرف دیکھا اور آہستہ بولے، جس نے اللہ کو اپنا ساتھی بنا لیا، اسے کبھی تنہائی نہیں کھاتی۔ انسانوں کے رشتے بدل جاتے ہیں، لیکن اللہ نہ چھوڑتا ہے نہ ٹوٹتا ہے، بس انسان کے دل کا انتظار کرتا ہے۔ روحان کے دل میں پہلی بار ایسا سکون اترا جیسے برسوں سے بند کھڑکی کھل گئی ہو۔ سوال نمبر 7۔ راہب کچھ دیر خاموش رہا، پھر سب سے بھاری سوال پوچھا، روحان، تم اپنی موت سے پہلے کیا چھوڑ جانا چاہتے ہو؟ یہ سوال پتھر کی طرح دل پر گرا۔ بادشاہ کا حلق خشک ہو گیا۔ لمبی خاموشی کے بعد وہ بولا، میں انصاف کی وہ مثال چھوڑ جانا چاہتا ہوں جسے لوگ صدیوں بعد بھی یاد کریں۔ راہب مسکرا کر کھڑا ہو گیا۔ بس یہی تو تمہارا راستہ ہے۔ اگر تم نے نیت کے ساتھ عدل کیا تو اللہ تمہارے دل کو ایسے سکون سے بھر دے گا جو دنیا کی کوئی طاقت نہیں چھین سکتی۔ بے چینی تب پیدا ہوتی ہے جب انسان اپنے مقصد سے ہٹ جائے، اور تمہارا اصل مقصد انصاف ہے۔ جاؤ روحان، اپنا مقصد پورا کرو۔ اس لمحے بادشاہ کی آنکھوں میں وہ روشنی چمکی جو پہلی بار اس کے اندر سے نکلی تھی، امید کی روشنی، ہدایت کی روشنی۔ واپسی اور ایک بدلا ہوا دور۔ جب تاجدار روحان محل لوٹا تو پورا دربار حیران رہ گیا۔ وہی بادشاہ، لیکن چہرہ بدلا ہوا، دل نرم، فیصلے شفاف، اور انداز میں ایسی عاجزی جسے کوئی پہچان نہ سکا۔ روحان نے پورے ملک میں بڑے فیصلے کیے، غریبوں کے لیے امانت خانہ قائم کیا، مظلوموں کی فریاد سننے کے لیے کھلا دربار بنایا، ظالم کارندوں سے حکومت پاک کی، یتیموں کے لیے مستقل کفالت گھر بنائے، اور ہر فیصلے میں انصاف کو اولین رکھا۔ کچھ ہی عرصے میں وہی بادشاہ جو راتوں کو جاگتا تھا، اب پہلی بار سکون سے سونے لگا۔ آخری ملاقات۔ سالوں بعد ایک دن روحان پھر سے اس پہاڑی درے پر گیا، مگر آستانہ خالی تھا۔ صرف ایک دیوار پر زرد پڑا ہوا خط رکھا تھا۔ خط کھول کر اس نے پڑھا، روحان، سکون تمہارے اندر تھا، تخت میں نہیں۔ جو اپنے دل پر حکومت کرنا سیکھ لے وہی سچا بادشاہ ہے۔ لوگوں پر حکومت کرنا آسان ہے، دل کی سلطنت جیتنا مشکل، اور تم نے یہ مشکل جیت لی۔ اللہ تم سے راضی ہو۔ روحان نے خط سینے سے لگا لیا۔
आंसू बह रहे थे, लेकिन पहली बार ये शुक्र के आंसू थे। नतीजा, जिंदगी का असल सबक। ताजदार रूहान ने आखिरकार समझ लिया, सुकून दौलत में नहीं, तख्त में नहीं, ताकत में नहीं, सुकून सिर्फ इस दिल में होता है जो इंसाफ, भलाई और अल्लाह के करीब हो।